बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह खत्म नबूवत फोरम आपकी खिदमत में हाजिर। हमारी एक वीडियो लॉन्च हुई है जिसमें हमने इशातु सुन्ना के हवाले से मौलाना मोहम्मद हुसैन बटालवी साहब के कुछ हवाला जात दिए और ये अर्ज किया कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी जो था वो हनफी नहीं था बल्कि वो वहाबी अहले हदीस गैर मुकल्लिद था। इसके ऊपर कुछ दोस्तों ने फिर इतराज़ किया कि नहीं, आप गलत कह रहे हैं। मैंने आगे उनसे रिप्लाई उनको किया और अर्ज़ की कि भाई मैंने हवाले दिए हैं, मैं अपनी बात तो कर नहीं रहा। वो दोस्त कह रहे नहीं जी ये हवाले गलत हैं। अभी मेरी ये वीडियो आपके लिए दोबारा मैं हवाला जात अर्ज कर रहा हूँ। हवाला की मुकम्मल जिम्मेदारी हम लेते हैं। हवाला गलत हो तो जनाब आप जो भी सज़ा मुतय्यन करें वो हम सज़ा उठाने को तैयार हैं। मिर्ज़ा जूनियर जेहलमी ने ये झूठ बोला कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी जो था, जो बड़े मिर्ज़ा जी थे, वो जनाब हनफी थे, तो ये उसने झूठ बोला, फ्रॉड किया। तो मिर्ज़ा जूनियर की तो किसी बात का कोई यकीन है ही नहीं ना, वो तो झूठ ही बहुत ज़्यादा झूठ बोलता है। बिल्कुल इसी तरीके से जिस तरीके से बड़े मिर्ज़ा जी झूठ बोला करते थे। कादियानी मर्ज़ियों का क्या है और मर्ज़ियों का क्या है, वो तो झूठ ही बहुत ज़्यादा बोलते हैं। लेकिन बहरहाल हम तस्वीर के दोनों रुख दिखाते हैं। कादियानी मर्ज़ई कुतुब के भी हवाला जात मुलाहज़ा कीजिए और जनाब जो कि खुद अहले हदीस मकतब फ़िक्र के हवाला जात हैं, जिनको वहाबी कहते हैं या गैर मुकल्लद कहते हैं, या वो लोग जो ये कहते हैं कि ना मैं वहाबी ना मैं बाबी, मैं हूँ मुस्लिम इल्मी किताबी, तो उन लोगों के लिए ये हवाला जात बहुत ज़्यादा फ़ायदा मंद होंगे। जी दोस्तों, सबसे पहले ये सीरतुल महदी जो कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के बेटे ने अपने बाप की सीरत और किरदार के ऊपर ये किताब लिखी, उसके हिस्सा दोम सफ़ा 334 के ऊपर वो लिखता है, हालांकि अगर अकायद व तामुल के लिहाज से देखें तो आपका तरीक़ हनफियों की निस्बत अहले हदीस से ज़्यादा मिलता जुलता है। ये देख लें, ये मैं समझता हूँ एक हवाले काफ़ी है ये कादियानी मर्ज़ियों। मज़ीद इसके पिछले सफ़े पर अगर आप जाएँ 333 के ऊपर तो 359 रिवायत है, एक दफ़ा किसी दीनी ज़रूरत के मातहत हज़रत मसीह ने हज़रत मौलवी नूरुद्दीन साहब को ये लिखा कि आप ये ऐलान फरमा दें कि मैं हनफी मज़हब हूँ। हालांकि आप जानते थे कि हज़रत मौलवी साहब अकीदतन अहले हदीस थे। ये नीचे शेर लिखा हुआ है और इसका तर्जुमा लिखते हैं, जो शेर लिखा था इसका ये मतलब था कि अगरचे मैं अपनी राय में तो अहले हदीस हूँ, लेकिन चूंकि मेरा पीरे तरीक़त कहता है कि आप अपने आप को हनफी कहो, इसलिए मैं इसकी राय पर अपनी राय को कुर्बान करता हूँ, अपने आप को हनफी कहता हूँ। तो यहाँ से ये पता चला कि कादियानी मर्ज़ई जो है वो अकायद व तामुल के लिहाज से तो वो वहाबी हैं, अहले हदीस हैं, गैर मुकल्लिद हैं, लेकिन वो लोगों को कहते हैं जी हम हनफी हैं, तो ये झूठ बोलते हैं। आगे मजीद ये एक किताब है फ़िक़्ह अहमदिया, ये मर्ज़ियों की फ़िक़्ह की किताब है। इसके सफ़ा 72 के ऊपर आप जाए, नमाज पढ़ने का तरीका, अपने हाथ सीना के निचले हिस्से के करीब इस तरह बांधे कि दायां हाथ ऊपर और बायां नीचे। तो ये तरीका हनफियों का नहीं है, ये वहाबियों का है, गैर मुकल्लिदों का है। सफ़ा 111 के ऊपर दुआ बैन सजदातैन, इस दुआ के पढ़ने से सवाब ज़्यादा मिलता है, क्योंकि सही हदीस में इसका जिक्र आया है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमतौर पर यह दुआ पढ़ा कर। तो दुआ बैन सजदातैन के बाबी गैर मुकल्लद सलफ़ी ये पढ़ते हैं, ये हनफियों का ये तरीक़ नहीं है। मज़ीद सफ़ा 151 के ऊपर फातिहा खल्फल इमाम पढ़ना, हज़रत अक़दस ने फरमाया कि ये सवाल नहीं करना चाहिए कि फातिहा खल्फल इमाम पढ़े ना पढ़े नमाज होती है या नहीं होती, बल्कि सवाल करना चाहिए, दरियाफ्त करना चाहिए कि नमाज में अलहम्द इमाम के पीछे पढ़ना चाहिए या नहीं। सो हम कहते हैं कि ज़रूर पढ़नी चाहिए। तो ये फातिहा खल्फल इमाम अहले हदीस वहाबी पढ़ते हैं, हनफी नहीं पढ़ते। तो ये चंद हवाला जात बहुत काफ़ी शाफी वाफी होंगे। उम्मीद है
کہ ہاضمہ درست ہو گیا ہوگا۔ مزید یہ دیکھیے کہ جناب اشاعت السنہ کا یہ حوالہ میں نے پہلے بھی دیا، تو وہ براہین احمدیہ جو کہ مرزا غلام قادیانی کی کتاب ہے، اس کے متعلق وہ لکھتے ہیں کہ مولا براہین احمدیہ کے حالات و خیالات سے جس قدر ہم واقف ہیں، ہماری معاصرین سے ایسے واقف کم نکلیں گے۔ مولف صاحب ہمارے ہم وطن ہیں، بلکہ اوائل عمر میں جب ہم قطبی شرح ملا پڑھتے تھے، ہمارے ہم مکتب اس زمانہ سے آج تک ہم میں ان میں خط و کتابت، ملاقات، مراسلت برابر جاری رہی ہے۔ اس لیے ہمارا یہ کہنا کہ ہم ان کے حالات و خیالات سے بہت واقف ہیں مبالغہ قرار نہ دیے جانے کے لائق۔ تو یہ دیکھیں مرزا غلام قادیانی کو محمد حسین بٹالوی صاحب جو ہیں وہ تو کہہ رہے ہیں میرے کلاس فیلو ہے یہ مرزا قادیانی، اور میں اس کو بہت اچھے طریقے سے جانتا ہوں۔ آگے یہ اشاعت السنہ کا ایک حوالہ صفحہ 284، مولا براہین احمدی یعنی مرزا قادیانی مخالف و موافق کے تجربے اور مشاہدے کی روح سے شریعت محمدیہ پر قائم اور پرہیزگار اور صداقت شعار ہے۔ اشاعت السنہ کا ایک یہ حوالہ، سو براہین احمدیہ نے مسلمانوں کی عزت رکھ دکھائی ہے اور مخالفین اسلام سے شرطیں لگا کر تحدی کی ہے۔ یہ حوالہ پڑھیے آپ۔ آگے یہ حوالہ دیکھیں اشاعت السنہ کا، آپ کے سامنے ہے۔ حوالہ غلط ہو ہم مکمل ذمہ دار ہیں۔ وہ تو بابانگے دوہر کہہ رہے ہیں محمد حسین بٹالوی صاحب جو کہ اہل حدیث کے وہابیہ کے بہت بڑے امام ہیں اور اعلیٰ حضرت ہیں وہابیہ کے، تو وہ فرماتے ہیں کہ جناب یہ ہمارا کلاس فیلو ہے اور مرزا قادیانی بہت اچھا انسان ہے، بڑا نیک پرہیزگار متقی ہے، بڑا عالم فاضل ہے، اس نے مسلمانوں کی لاج رکھ لی ہے۔ تو یہ تو تعریفیں کر رہے ہیں جناب، اور پوری کتاب انہوں نے لکھی ریویو براہین احمدیہ پر ریویو۔ یہ دیکھیں براہین احمدیہ پر ریویو، یہ تقریباً 400-500 صفحات کے اوپر یہ ریویو ہے۔ میں یہاں پر جاتے جاتے یہ عرض کر دوں کہ حوالہ کی مکمل ذمہ داری ہم لیتے ہیں۔ حوالہ غلط ہو تو جناب آپ ہمیں ضرور پوچھئے اور بتائیے، آپ ہمارے ساتھ ڈیبیٹ کیجئے، مکالمہ کیجئے، کسی کو کوئی اعتراض ہو آپ مکالمہ کیجئے، آمنے سامنے آ کے بات کرتے ہیں۔ دوست نے کہا جی وہ جی مرزا طاہر کی ایک ویڈیو اس نے وہ اقرار کیا کہ میں حنفی ہوں۔ میں نے کہا وہ تو جھوٹ بولتا ہے، مرزائی کتابوں کے اندر لکھا ہوا ہے کہ وہ وہابی تھے، تو مرزا طاہر تو پھر جھوٹ بول رہا ہے۔ ان کی آپ کتاب جو فقہ احمدیہ ہے وہ آپ اٹھا کے دیکھیے، سارے مسائل وہابیوں کے مسائل لکھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو بہرحال یہ ایک مختصر ویڈیو آپ کی خدمت میں، ہمارے چینل ختم نبوت فورم کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ جب بھی کوئی نئی ویڈیو آئے تو آپ تک بر وقت پہنچ جائے۔ ہماری ویڈیوز کو شیئر کیا کریں، کمنٹ کیا کریں، اپنی رائے لازمی دیا کریں، اور جو ڈیبیٹ کرنا چاہتے ہیں وہ آمنے سامنے آ کے ڈیبیٹ کریں۔ یوٹیوب کے اوپر ٹپ کمنٹ، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے میرے بھائی، اس کا کوئی فائدہ ہے تو آپ بتا دیجئے، کوئی فائدہ نہیں، اور وہاں پہ ہم جواب دیتے بھی نہیں ہیں۔ تو بہرحال جی، اور ہمارا جو کورس ہو رہا ہے اس کو بھی لازمی کیجئے، اس کے اندر شرکت کیجئے۔ رب رکھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔